नाई लौट आएगी और फिर सबको यहाँ ले आओ। उधर काफिला मिस्र से रवाना हुआ और उधर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने घर वालों को ये खुशखबरी दी कि मुझे यूसुफ की बू आ रही है। उन्होंने सुना तो कहा, तुम्हारे सर पर एक ही खप्त सवार है। आखिरकार काफिला आ गया। हज़रत यूसुफ का कुर्ता उनके सामने रखकर तमाम हालात सुनाए तो उन्होंने घर वालों से कहा, देखो मैंने तुमसे नहीं कहा था। आखिर सब बेटों ने मिलकर आपसे गुनाहों की माफ़ी मांगी और मिस्र को चल दिए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई तो उन्होंने माँ बाप को अपने पास ठहराया और कहा, खुदा चाहे तो मिस्र में अमन और आराम के साथ रहें। फिर उनको अपने साथ तख्त पर बिठाया। सब के सब भाई शाही आदाब बजा लाए। आपने फरमाया, ये मेरे ख्वाब की ताबीर है। अल्लाह ने उसको सच कर दिखाया। उसने मुझ पर बड़ा एहसान किया जो मुझे कैद से छुड़ाया, और शैतान ने जो फिसाद मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान डाल दिया था, आप सबको देहात व बयाबान से यहाँ ले आया। बेशक मेरा रब खैर की हिकमत जानता है। गरज एक अरसे तक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के बताए हुए कानून के मुताबिक मिस्र में हुकूमत करते रहे। लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, बुराइयों से रोकते रहे, भलाइयों को फैलाते रहे। मुल्क मिस्र को अच्छाइयों से भर दिया और बिलाखिर अल्लाह के पास चले गए, यानी आपकी वफ़ात हो गई और आप मिस्र में दफन हैं। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम। दोस्तों, पुराने ज़माने में मदियन नामी एक बड़ा पुररौनक शहर था। वहाँ के लोग खूब मालदार थे। तिजारत और सौदागरी उनका पेशा था, मगर वो लोग बुतों की पूजा करते थे। सौदा बेचते वक्त कम तोला करते थे और इसी तरह कम नापा करते थे। अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को उनके पास नबी बनाकर भेजा। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने बड़ी नरमी, आजिज़ी और प्यार से उन लोगों से कहना शुरू किया, ऐ लोगो, तुम सिर्फ एक अल्लाह की इबादत किया करो, नाप तोल पूरी दिया करो। लोगों को उनकी चीज़ें कम तोल कर न दिया करो। ज़मीन में फिसाद मत फैलाया करो, और तुम सड़कों पर इस गरज से मत बैठो कि अल्लाह ताला पर ईमान लाने वालों को धमकियाँ दो और अल्लाह की राह से रोको, और उसमें कजी की तलाश में लगे रहो। तुम कितने थोड़े थे, अल्लाह ने तुम पर मेहरबानी की, तुमको औलादें दी और तुम बहुत हो गए। देखो, फिसाद का नतीजा हमेशा बुरा होता है। अगर तुम मुझे झूठा ख्याल करते हो और दूसरे लोगों को मेरे सच्चे होने का पूरा पूरा यकीन है तो सब्र करो, यहाँ तक कि अल्लाह हमारे और तुम्हारे दरमियान फैसला कर दे। कौम के दौलतमंद रईस लोग इस बार बार की नसीहत को बर्दाश्त न कर सके और उन्होंने कहा, ये किस तरह हो सकता है कि हम उनको छोड़ दें जिन्हें हमारे माँ बाप दादा पूजा करते थे। माल हमारा अपना है और इसको हम जिस तरह चाहते हैं खर्च न करें, और वो भी सिर्फ आपके कहने पर। और आप ऐसे सच्चे नेक कहाँ से बन गए? क्या आपकी नमाज ऐसी ही बातों का हुक्म देती है? आप झूठे हैं, आप पर किसी ने जादू कर दिया है। अगर सच्चे हैं तो आसमान से हम पर पत्थर बरसाएं। शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तुम नहीं जानते तो चंद रोज़ के बाद तुम्हें मालूम हो जाएगा कि झूठा कौन है और किस पर अल्लाह का अजाब उतरता है। आखिर अल्लाह का अजाब आ गया। शुएब अलैहिस्सलाम और ईमान वाले तो बच गए, और जो लोग अल्लाह की नाफरमानी करते थे वो अपने घरों में बैठे के बैठे रह गए और ऐसे बर्बाद हुए गोया उन मकानों में कभी बसे ही ना थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत बड़े रसूल गुजरे हैं। आप पर तौरात शरीफ नाजिल हुई। इनकी कौम, जिन्हें इस वक्त यहूदी कहा जाता है, उन्हें बनी इसराइल की हिदायत और निजात का काम आपके सुपुर्द हुआ।
مصر پر اس زمانے میں قبطیوں کی حکومت تھی۔ ان کا بادشاہ فرعون کہلاتا تھا۔ یہ بنی اسرائیل پر طرح طرح کے ظلم کیا کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے رحم فرمایا اور بنو اسرائیل کی ہدایت اور آزادی کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا۔ مصر کے بادشاہ فرعون کو نجومیوں نے بتایا کہ بنی اسرائیل میں بہت جلد ایک لڑکا پیدا ہونے والا ہے جو تیری حکومت کو تباہ کر کے اپنی قوم کو آزاد کرا لے گا۔ اس خبر سے وہ پریشان ہو گیا اور اس نے حکم دیا، اس قوم میں جو بھی لڑکا پیدا ہو اسے ذبح کر دیا جائے، مگر لڑکیاں زندہ رہنے دی جائیں۔ جس سال حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، ان کی والدہ کو اس بات کا ہر وقت کھٹکا لگا رہتا تھا کہ کوئی دایا بادشاہ کو اس بات کی خبر نہ دے، مگر اللہ نے ان کو تسلی دی کہ تم فکر نہ کرو۔ جب بھید کھل جانے کا خطرہ زیادہ ہو گیا تو انہوں نے اللہ کے حکم سے انہیں ایک صندوق میں بند کر کے دریا میں ڈال دیا، اور دریا کی دوسری طرف فرعون کے گھر والے تھے۔ انہوں نے صندوق کو بہتے ہوئے دیکھا تو اٹھا کر اپنے گھر لے آئے۔ انہیں یہ خبر نہ تھی کہ آگے چل کر یہی لڑکا ان کے رنج کا سبب ہوگا۔ فرعون کی بیوی نے کہا، اسے قتل نہ کرو، یہ ہم سب کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، ہمارے کام آئے گا اور اسے اپنا بیٹا بنا لیں گے۔ اللہ تعالیٰ حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنی قوم کے دشمن فرعون کے گھر میں پرورش کرتے رہے، یہاں تک کہ جوان ہو گئے۔ ایک روز کا قصہ ہے کہ وہ صبح سویرے شہر آئے، اس وقت سب کے سب آرام سے سو رہے تھے۔ انہوں نے اپنی قوم کے ایک آدمی کو دیکھا جسے قبطی مار رہا تھا، کیونکہ وہ اس سے بیگار میں کام لینا چاہتا تھا اور وہ انکار کر رہا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اپنی قوم کی ذلت برداشت نہ ہو سکی اور اس کی مدد کے لیے مجبور ہو گئے۔ انہوں نے اس کے گھونسا مارا تو اس کی جان نکل گئی۔ اس کا مرنا تھا کہ حکومت میں کھلبلی مچ گئی۔ بنی اسرائیل کے ایک شخص نے ہمارے قوم کے آدمی کو مار ڈالا، چنانچہ حکم دیا گیا کہ قتل کرنے والے کو مار دیا جائے، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وقت پر خبر مل گئی اور وہ مدین کی طرف چلے گئے جو حضرت شعیب علیہ السلام کا شہر تھا۔ مدین کے قریب پہنچے تو دیکھا کہ کنویں کے پاس بہت سے لوگ جمع ہیں جو اپنے اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں، مگر دو لڑکیاں اپنے جانوروں کو لیے ایک طرف کھڑی ہیں۔ حضرت موسیٰ نے ان سے پوچھا، تم یہاں کیوں کھڑی ہو؟ انہوں نے کہا، ہمارا باپ بوڑھا ہے، ہم اس انتظار میں کھڑے ہیں کہ یہ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا لیں تو بچا ہوا پانی ہم اپنے جانوروں کو دیں۔ یہ سنا تو انہوں نے پانی کھینچا اور ان کے جانوروں کو پانی پلا دیا اور ایک درخت کے نیچے جا کر بیٹھ گئے، کیونکہ شہر میں کسی سے جان پہچان نہ تھی۔ وہ دونوں لڑکیاں حضرت شعیب علیہ السلام کی صاحبزادیاں تھیں۔ انہوں نے گھر جا کر اپنے والد سے تمام قصہ بیان کیا اور ان کے فرمانے پر اپنے گھر لے گئیں۔ جب انہوں نے اپنی مصیبت کا قصہ سنایا تو حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا، اب ڈرنے کی ضرورت نہیں، اللہ نے آپ کو ظالم قوم سے بچا لیا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے ان سے کہا، تم 8 سال تک میرے پاس کام کرو اور 2 سال اور ٹھہر جاؤ تو تمہیں اختیار ہے، مگر میں اس کا حق نہیں رکھوں گا۔